बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक स्पेशल में खुश आमदेद। इतवार की सुबह MQM के कायद अल्ताफ हुसैन ने एक दफ़ा फिर एक ऐसी तकरीर की जिसके बाद के वो पूरे पाकिस्तान में मौजूए बहस बन गए हैं, और इस तकरीर की टाइमिंग बहुत अहम थी। ये तकरीर उन्होंने लंदन से बैठ के की और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में MQM के कारकुनों ने उनकी ये तकरीर सुनी, और इस तकरीर में उन्होंने बरतानवी हुकूमत पर काफ़ी तनकीद की और ये इल्ज़ाम लगाया कि बरतानवी हुकूमत अल्ताफ हुसैन साहब को डॉक्टर इमरान फारूक के कत्ल में मुलव्वस करने की कोशिश कर रही है। और जब वो तकरीर कर रहे थे और उस वक्त बरतानिया के वज़ीर आज़म डेविड कैमरून इस्लामाबाद में मौजूद थे और नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात कर रहे थे, तो टाइमिंग इस लिहाज से अहम है कि जब बरतानिया के वज़ीर आज़म डेविड कैमरून पाकिस्तान में मौजूद थे तो अल्ताफ हुसैन साहब ने तकरीर की और उसमें बरतानवी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। आज और भी बहुत से वाक़यात पेश आए हैं। आज पेशावर में और शुमाली वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दी के वाक़यात हुए हैं। इसके अलावा जो बलूचिस्तान का इलाका खुशदार है, उसका जो वड की तहसील है, वहाँ पे कुछ दहशत गर्दी के वाक़यात हुए हैं। लेकिन ये इन वाक़यात की अहमियत अपनी जगह पे है, काबिल अफसोस वाक़यात हैं, लेकिन जो अल्ताफ हुसैन की तकरीर है वो इंतहाई अहम है, इसलिए कि आज पहली दफ़ा उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है कि नेशनल और इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट उनके खिलाफ साजिशें कर रही है। तो इसलिए आज के इस प्रोग्राम में हम अल्ताफ हुसैन साहब की तकरीर और उसके जो असरात हैं पाकिस्तानी सियासत पर, उस पर बात करेंगे। ये पहली दफ़ा नहीं है कि अल्ताफ हुसैन साहब ने एक ऐसी तकरीर की जिससे कि पाकिस्तान में एक नई कंट्रोवर्सी ने जन्म लिया। आपको याद होगा कि जब डॉक्टर इमरान फारूक का कत्ल हुआ था तो उस वक्त भी अल्ताफ हुसैन साहब ने एक उस वक्त ताज़ियती अंदाज में कुछ गुफ्तगू की थी और वो बहुत गमज़दा थे। उस वक्त क्या बातें की थी उन्होंने हालत गम में, ज़रा सुनिए। भाई हिम्मत संभाल के, भाई हिम्मत से भाई। भाई आप बहुत मजबूत शख्सियत है, मैंने आपको देखा है थ्रू आउट ऑपरेशन एंड यू आर गोइंग टू डिफीट वंस अगेन द कॉन्स्पिरेसी, the evil forces, you will defeat them भाई, I'm sure, इंशाअल्लाह भाई। अल्लाह आपको दुआ करे भाई, दुआ करे, या अल्लाह सबर दे दे, या अल्लाह जिद जिद ये यार गद्दा बल गया, अल्लाह उनको तू पकड़ सकता है, अल्लाह उन पर अपना अज़ाब उन पर अपना अज़ाब। तो ये अल्ताफ हुसैन साहब के उस वक्त के तासुरात हैं जब डॉक्टर इमरान फारूक को कत्ल किया गया था। तो ये मैंने इसलिए आपको ये पुराने कुछ मनाजर दिखाए हैं कि बहुत गमनाक किस्म की सूरत हाल थी और अल्ताफ हुसैन साहब रो रहे थे और इमरान फारूक साहब की के बुलंद दर्जात के लिए दुआ कर रहे थे, और आज उसी शख्स के कत्ल में वो मुलव्वस कर दिए गए हैं। तो ये अल्ताफ हुसैन साहब की शख्सियत के मुख्तलिफ रंग है, हर इंसान की शख्सियत के मुख्तलिफ रंग होते हैं। अगर उस वक्त वो रो रहे थे तो आपको याद होगा कि उसके बाद फिर एक तकरीर के दौरान अल्ताफ हुसैन साहब का एक नया रंग था जब उन्होंने कुछ पर्दा नशीनों की तरफ इशारा करना था, तो किस अंदाज में किया वो भी देखिए। बुरके में रहने दो, बुरका न उठाओ, बुरका जो उठाया तो फिर खुल जाएगा, आए वल्लाह मेरी तौबा। तो आज भी अल्ताफ हुसैन साहब ने यह दावा किया है कि नेशनल और इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट उनके खिलाफ साजिशें कर रही है। उन्होंने कुछ साजिशों से बुरका हटाने की कोशिश की है। तो इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ कराची में मौजूद हैं MQM के सीनियर रहनुमा जनाब फैसल सब्जवारी साहब, और यहाँ पर इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब इरफान सिद्दीकी साहब, रोज़नामा जंग के कॉलम निगार, जनाब अंसार अब्बासी साहब द न्यूज़ के एडिटर इन्वेस्टिगेशन, और जनाब बाबर सत्तार साहब माहिर कानून भी हैं और द न्यूज़ में कॉलम भी लिखते हैं। लेकिन अगर आप इजाज़त दें मैं फैसल सब्जवारी साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। फैसल सब्जवारी साहब, अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم السلام حامد بھائی. فیصل سبزواری صاحب، آج الطاف حسین صاحب نے جو تقریر کی اس میں انہوں نے برطانوی حکومت پر بہت شدید تنقید کی اور بہت سی ایسی باتیں کی جس سے صاف نظر آ رہا تھا کہ وہ برطانوی حکومت پر عدم اعتماد کر رہے ہیں اور اس پہ سازشوں کا الزام لگا رہے ہیں. تو بڑا ہی سادہ سا سوال یہ ہے کہ اگر برطانیہ میں وہ انکمفرٹیبل ہے اور برطانوی حکومت بقول ان کے خلاف سازشیں کر رہی ہے تو الطاف حسین صاحب آج ہی برطانیہ چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پہلی دفعہ نہیں کر رہے برطانوی حکومت پر یا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ پہ یا اور جو عالمی طاقتیں ہیں ان پر تنقید. پچھلے کئی برسوں میں میں ایسی درجنوں تقاریر کا گواہ ہوں کہ جن میں انہوں نے ان کے کردار پر سوالات اٹھائے ہیں اور بڑے ویلڈ سوالات بھی اٹھائے ہیں اور کبھی اپنے خدشات کا بھی اظہار کیا ہے. جہاں تک بات آپ کی یہ ہے کہ میں آپ کی تمہید میں سے ایک دو چیزوں پر پہلے گفتگو کرنا چاہوں گا کہ ٹو ڈیٹ قائد تحریک الطاف حسین کو یا ایم کیو ایم کے کسی بھی رہنما یا کارکن کو ہمارے ہی شہید رہنما ڈاکٹر عمران فاروق کے قتل میں ملوث نہیں کیا گیا ہے، نہ کہا گیا ہے اب تک. ہم سے زیادہ کسی کو اس کی خواہش نہیں ہے کہ ڈاکٹر عمران فاروق بھائی کے قاتل پکڑے جائیں، اور الطاف بھائی نے آج پھر یہ بات، جب وہ صبح یہاں گفتگو کر رہے تھے 90 پر، تو انہوں نے ایک دفعہ پھر یہ بات کہی جی. اور اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے. میں یہ بات وثوق سے اور ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ جب برطانیہ کی پولیس کو ان سے گفتگو کرنے کی ضرورت پڑی پہلے، اور ابھی انہوں نے جو سرچ کیا ہے جس پر ہمیں بہت شدید تحفظات ہیں اور ہم نے احتجاج کیا ہے، الطاف بھائی نے انتہا کوآپریٹ کیا، ان کے ساتھ تعاون کیا، اور جس کو انہوں نے وہاں سے ریکگنائز بھی کیا ہے جو لنڈن میٹروپولیٹن پولیس ہے اور ان کی باقی حکومتی ادارے ہیں. تو اس میں تو بڑی کلیئرٹی ہے. الطاف بھائی آ کیوں نہیں جاتے آج ہی آپ کی؟ حامد مجھ سے زیادہ ایم کیو ایم کے کارکنان سے زیادہ کسی کی خواہش یہ نہیں ہے. یہ تو آج کا واقعہ ہے. نہیں، پاکستان بے شک نہ ہے، فاروق بھائی کی شہادت پاکستان بے شک نہ ہے، برطانیہ چھوڑ دیں. برطانیہ کیوں نہیں چھوڑتے وہ؟ میں عرض کروں جی میں عرض کروں. پہلی بات تو ہماری اولین خواہش یہ رہی ہے کہ الطاف بھائی یہاں پر آ جائیں، لیکن جب الطاف بھائی نے پاکستان آنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے تب ہمارے سامنے 1991 میں ان پہ ہونے والے اٹیک سے لے کر 92 میں ریاستی آپریشن، ہمارے ہزارہ ساتھیوں کی ایکسٹرا جوڈیشل ایگزیکیوشن، اور اس کے بعد یہاں جو انتہا پسندوں کا ایک عروج ہے اور جنہوں نے انہیں اپنا ایک اینیمی، ٹاپ اینیمی میں سے ایک ڈکلیئر کر رکھا ہے. تو ہم نہیں چاہتے. میرے لیے زندہ لیڈر امپورٹنٹ ہے بجائے اس کے کہ وہ یہاں آ کر اللہ نہ کرے میری منہ میں خاک اور ان کو کچھ ہو جائے اور پھر میں مائی پارٹی اٹ ول بی ان شیمبلز. پہلی بات. دوسری بات، کہیں اور کیوں نہیں چلے جاتے؟ آج اگر برطانوی تحقیقاتی اداروں کو تحقیقات کرنی ہے تو الطاف بھائی قانون پسند شہری ہیں. ٹھیک ہے. میرے خیال میں یہ اس طرح کا کوئی بھی ایکشن کہ آج ہی برطانیہ کیوں نہیں چھوڑ دیتے، ان خدشات کو تقویت دے گا جو بعض ایم کیو ایم کے دشمنوں کے ذہنوں میں پنپ رہے ہیں. ہم بڑے کلیئر ہیں. ٹھیک ہے. ہم تعاون کریں گے اور تعاون کر رہے ہیں تحقیقات سے، اور ہم سے زیادہ کسی کی خواہش نہیں ہے کہ کلپریٹس، ایگزیکیوٹر سب کے سب پکڑے جائیں. اچھا، ایک سوال اور ہے، وہ یہ ہے کہ آج انہوں نے اپنی تقریر میں بہت سی باتیں کی اور برطانوی حکومت کا جو ماضی کا کردار ہے اس پر بھی تنقید کی، اور جلیانوالہ باغ میں جو قتل عام ہوا تھا، جنرل ڈائر نے جو گولیاں چلائی تھی امرتسر کے جلیانوالہ باغ میں، اس پر بھی انہوں نے تنقید کی. یہ تو 1919 کا واقعہ ہے. تو جب الطاف حسین صاحب نے برطانوی شہریت حاصل کرنے کے لیے درخواست دی تھی اس وقت ان کو یہ باتیں کیوں یاد نہیں آئیں؟ اور آج چلیں ان کو جب یاد آ ہی گئی ہیں تو آج اور کچھ نہیں کر سکتے، کم از کم برطانوی شہریت چھوڑ دیں؟ میرے خیال میں حامد بھائی پھر اگین میں آپ سے یہ عرض کروں کہ الطاف بھائی نے اب کسی شوق کے تحت برطانوی شہریت حاصل نہیں کی. جس آدمی کے لاکھوں ووٹرز، کروڑوں چاہنے والے اس ملک میں موجود ہوں کہ جہاں اس کے نام پر لوگوں نے گولیاں کھائی ہیں اور گولی لگے ہوئے بدن پہ بھی نعرہ الطاف بلند کیا ہے، اس کو شوق نہیں ہو سکتا کہ وہ 2-3 کمروں کے مکان میں رہے، ایک ٹیلی فون کے باکس سے تقریر کرے. وہ تو یہاں پر جب ہوتے تھے تو لاکھوں لوگ سنتے تھے اور پین ڈراپ سائلنس ہوتا تھا. وہ گئے ان حالات کے جبر کے تحت جو میں نے کہا 1991 میں پہلا حملہ ہوا اور ساری کی ساری چیزیں ہوئیں. اور پھر ہم نے تو جنرل نصیر اللہ بابر کا بھی رول دیکھا. تو جنرل ڈائر کی تو کہانیاں سنی تھی اور نصیر اللہ بابر کا ہم نے کردار دیکھا.
जनरल डायर का रेफरेंस पहली दफा नहीं दिया अल्ताफ भाई ने. अगेन आई एम ऑन रिकॉर्ड, आई एम अ रिस्पॉन्सिबल स्पोक्स पर्सन ऑफ माई पार्टी कि ये पहली दफा नहीं दिया है. बरतानवी शहरियत ना शौक से ली है, ना ताहयात रखने का शौक है, और एमक्यूएम के तमाम कारकुनान इस बात पर पुरअज़्म हैं कि वो अपने लीडर को अपने दरमियान देखना चाहेंगे. बट गिवन सर्कमस्टांसेस में कि मेहरान बेस से लेकर कराची शहर में और जीएचक्यू तक जो मामलात हैं और हमले हो रहे हैं, मेरे लिए अपने कायद की हयात ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस वक्त. ठीक है. अच्छा, अब मैं जरा इरफान सिद्दीकी साहब से बात करता हूं. इरफान सिद्दीकी साहब, पाकिस्तान में जो अल्ताफ हुसैन साहब के नाकदीन हैं, उन पर तरह तरह के इल्जामात लगाते रहे हैं. उन्हें कहते थे ये मगरबी इस्तेमार का एजेंट है, ये इंडियन एजेंट है. और जब से वो बरतानिया गए हैं तो बहुत तवातर के साथ कुछ लोग ये कहते थे कि जी ये तो ब्रिटिश इंटेलिजेंस का एजेंट है. तो आज तो उन्होंने ब्रिटिश इंटेलिजेंस एजेंसीज पर बड़ी तनकीद की. आप नहीं समझते कि आज कम से कम ये बात एक क्लियर होगी कि अल्ताफ हुसैन साहब किसी बरतानवी खुफिया इदारे के लिए काम नहीं कर रहे, बल्कि वो तो उन पर तनकीद कर रहे हैं? शुक्रिया मीर साहब. जहाँ तक इल्ज़ामात का ताल्लुक़ होता है, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की कोई शख्सियत ऐसी नहीं है जिसके बारे में इस तरह की बातें नहीं कही गई हों. जुल्फ़िकार अली भुट्टो हमारे बहुत मकबूल लीडर थे, उनके बारे में बहुत कुछ कहा गया. नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा जाता है, जरदारी साहब के बारे में इल्ज़ामात लगते रहते हैं. तो इल्ज़ामात पे तो नहीं जाना चाहिए कि इस्तेमार के एजेंट हैं या नहीं हैं. मैं ना इन इल्ज़ामात को अहमियत देता हूँ, ना इसकी सफाई की उन्हें ज़रूरत है अल्ताफ हुसैन साहब को, ना उनके किसी बयान से ये अखज़ कर लेना चाहिए कि वो बरी-उज़्ज़िम्मा हो गए. बुनियादी बातें वो हैं जो आपने कही हैं, अभी सवालात में आई हैं. फैसल भाई से आपने पूछा है. एक तो यह है कि जो तारीख़ उन्होंने आज बयान की, बड़ी रिक़्क़त आमेज़ अंदाज में जलियांवाला बाग का जिक्र किया, आज़ादी के शोहदा का जिक्र किया, बरतानिया के ख़िलाफ़, इस्तेमार के ख़िलाफ़ जो जिद्दोजहद होती रही उसका तज़किरा किया, शख्सियात का तज़किरा किया. लेकिन ये सारा किस्सा-ए माज़ी है. इस किस्सा-ए माज़ी को अपने जहन की लौ पे रखते हुए उन्होंने पाकिस्तान को तर्क करके, पाकिस्तान से हिजरत करके उसी मुल्क का इंतखाब किया जिसकी ये तारीख को नई नहीं है, बहुत पुरानी. दूसरी बात यह है कि बरतानिया उनका ये तो उनका एक पैदाइशी वतन था, फितरी वतन था. वो उनका इंतखाबी वतन है, चॉइस किया है उन्होंने चुना है उसको. जब आदमी किसी वतन को चुनता है तो खुसूसी तरजीहात होती हैं उसके जहन में. वो ज़्यादा पुरअमन रहेगा, ज़्यादा उनको अहमियत मिलेगी, ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलेगी, ज़्यादा बेहतर तरीके से अपना नुक्ता नज़र पेश कर सकेंगे. वो 20-21 बरस से वहाँ बैठे हुए हैं. नशेब व फराज आने के बावजूद उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि मैं बरतानिया छोड़ रहा हूँ और पाकिस्तान नहीं आ रहा, चलें किसी और मुल्क में जा रहा हूँ. तीसरी बात जो फैसल भाई ने ये कही है कि जी उनकी जान को बड़ा ख़तरा है और बड़े दुश्मन हैं उनके. मेरा ख्याल है कि यहाँ सबकी जानों को ख़तरा ही नहीं है, जानें तलफ भी होती रही हैं. मोहतरमा बेनज़ीर अगर आप उनकी तकरीर पे जरा थोड़ा तबसरा. जी हाँ, तकरीर ही के हवाले से मैं कह रहा हूँ कि इस तकरीर का एक तो जो मौका महल है कि यहाँ एक बरतानवी वज़ीर आज़म आए हुए हैं और वो नए कुछ इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है, मुल्क के अंदर सरमायाकारी ला रहे हैं, कुछ एजुकेशन सेक्टर के अंदर काम कर रहे हैं, एनर्जी सेक्टर के अंदर वादे कर रहे हैं. और बड़ी स्टेटमेंट उन्होंने आज दी कि जी जो पाकिस्तान का दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है, बरतानिया का दुश्मन है, और जो पाकिस्तान का दोस्त है वो हमारा दोस्त है. इस फजा के अंदर उन्होंने आज का दिन चुना ठीक है, उनके सियासी अहदाफ व मकासद होंगे, लेकिन उन्होंने अपने मुकदमे का जिक्र पहली दफ़ा अपनी ज़ुबान से इस तफसील से किया. यहाँ खबरें आती रही हैं कि जो फलां घर की तलाशी ली गई. हमें तो ये भी नहीं हुआ कि अल्ताफ हुसैन साहब का नाम ले, हमने कहा जी कि 2 घरों की तलाशी ली. आज उन्होंने खुद बताया कि उनके घर की भी तलाशी ली गई, सामान भी उठा के ले गए, दस्तावेजात भी ले गए जिनकी नकूल तक नहीं दी गई. तो अब पहलू ये सामने आता है कि कोई मामला ऐसा है कि वहाँ की जो एजेंसीज हैं, स्कॉटलैंड यार्ड है, उसे कुछ शुकूक व शुबहात हैं जिनको वो रफा करना चाहती है. मैं एक बात वाजे कर दूं कि उन पर कोई इल्जाम नहीं लगा, कोई फर्द जुर्म तो उन्होंने खुद कहा है कि मुझे मुलव्वस ना, उन्हें खुद कहा गया है, खुद उन्होंने अपनी तरफ से ये बात कही है. तो इसको एक तरीका तो यही है कि पाकिस्तानी स्टाइल में इसको एक सियासी इशू बना दिया जाए. दूसरा यह है कि कानून के आइन के दायरे के अंदर रहते हुए वहां के तरीका कार के मुताबिक चला जाए. मेरा ख्याल है दूसरा तरीका ज्यादा बेहतर होगा. अंसार भाई साहब, इसकी क्या आप टाइमिंग जो है वो इंपॉर्टेंट है कि आज डेविड कैमरून साहब पाकिस्तान आए, उन्होंने कहा पाकिस्तान का दुश्मन पाकिस्तान का दोस्त हमारा दोस्त, और अल्ताफ हुसैन साहब ने बरतानवी हुकूमत पर शदीद तनकीद की. देखिए, मेरी ज़ाती राय में मे भी प्राइम मिनिस्टर कैमरून के साथ शायद इसका ताल्लुक नहीं है. मुझे जो लग रहा है कि ये जो डॉक्टर इमरान फारूक का केस है, इसमें जो इन्वेस्टिगेशन जिस तरफ जा रही है और जिसका इन्होंने खुद इंडिकेट भी किया कि इन्होंने बल्कि ये भी कहा कि मुझे तो मारा जा सकता है, बरतानिया की बात की, पाकिस्तान की बात नहीं कि उन्होंने बरतानिया की बात की सारा कुछ.
سو مجھے لگ رہا ہے کہ شاید ان کو اس کیس کے اوپر جو اسکاٹ لینڈ یارڈ ہے یا جو برٹش اتھارٹیز ہیں وہ مے بی ان کو اریسٹ کرنا چاہ رہی ہوں گی ابھی. سو مجھے ایسا لگا کہ جیسے یہ پریمپٹ کر کے آپ ایک جیسے وکٹم پالیٹکس ہوتی ہے نا کہ آپ اپنے جو پیروکار ہوتے ہیں اپنے فالوورز ہوتے ہیں ان کو اعتماد میں لے رہے ہوتے ہیں اور ان کو یہ کہتے ہیں کہ اگر میرے ساتھ یہ ہو گیا تو یہ ڈیفینیٹلی یہ سازش ہوگی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی, یہ سازش ہوگی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی, اور یہ کہ میں انوسینٹ ہوں, ڈیفینیٹلی میں انوسینٹ ہوں. اب انوسینٹ ہیں یا نہیں وہ تو ظاہر ہے ٹرائل ہوگا, اگر فرض کریں ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے ٹرائل ہوتا ہے وہ تو بات کی بات ہے کہ انوسینٹ ہیں یا نہیں ہیں واٹ ایور الزامات ہیں. لیکن میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے دس از آل ٹو پریمپٹ ہز پاسبل اریسٹ in the case of ڈاکٹر عمران's murder. اچھا بابر ستار صاحب, ایک جو سٹیٹمنٹ آج دی الطاف حسین صاحب نے کہ ان کی جان کو بھی خطرہ ہے, میں چاہتا ہوں آپ ذرا سن لیں پھر اس پہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں. اب میری جان باقی ہے, برٹش گورنمنٹ کی بڑی طاقت ہے, وہ میری جان لے سکتی ہے. اس خوبصورتی سے کہ آپ کے فرشتوں کو بھی پتہ نہیں ہو. مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے, میں آپ کو ایڈوانس میں سب کچھ بتا رہا ہوں. جی بابر ستار صاحب, انہوں نے کہا برٹش گورنمنٹ میری جان لے سکتی ہے, میں آپ کو ایڈوانس میں بتا رہا ہوں. تو ایک وکیل کی حیثیت سے آپ کا کیا تبصرہ ہے کہ ایک برٹش سٹیزن الطاف حسین صاحب اپنی حکومت پر الزام لگا رہے ہیں کہ برٹش گورنمنٹ میری جان لے سکتی ہے, تو یہ قانونی لحاظ سے اس الزام کی کیا اہمیت ہے؟ میر صاحب دیکھیں, ایک بڑی سیریس ایلیگیشن ہے, اگر ایلیگیشن ہی لگائی ہے تو بڑی سیریس ایلیگیشن ہے, اور آپ ایکسپیکٹ نہیں کرتے, آپ نے بھی اپنے انٹروڈکشن میں کہا کہ جہاں پہ آپ نے اسائلم لیا ہو, کیونکہ ظاہر ہے الطاف حسین صاحب نے برٹن میں اسائلم لیا کہ وہاں ان کی جان کو خطرہ نہیں ہوگا, جس طرح فیصل سبزواری صاحب نے بھی ابھی بیان کیا کہ یہاں پہ ان کی جان کو خطرہ ہے اس لیے وہ وہاں رہ رہے ہیں. تو یہ بڑا سنگین سا الزام ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ الزام ایسے ٹائم پہ لگایا جا رہا ہے جب ان کے اوپر کوئی ایسا خود ایلیگیشن نہیں ہے. تو مجھے تو لگتا ہے کہ شاید انہیں بری لیگل ایڈوائس دی جا رہی ہے. اس سٹیج کے اوپر اگر ان کا نام انویسٹیگیشن میں شامل ہے, جس طرح اگر فارملی چارجز نہیں بھی تو ان کے گھر پہ چھاپا مارا گیا, وہاں سے کچھ فیصل سبزواری صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک ایم کیو ایم کے کسی لیڈر یا کارکن پر کوئی الزام چارج فریم نہیں ہوا. جی, اور جس طرح فیصل صاحب نے یہ فرمایا کہ وہ قانون کی پاسداری میں بھی بلیو کرتے ہیں, اس لیے وہاں پہ رہنا چاہتے ہیں, وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ بے نقاب ہوں قاتل. تو میرے خیال میں تو بڑی اچھی اس طرح کی تقریر بھی وہ کر سکتے تھے کہ میں بڑا خوش ہوں کہ وہ ہر ایک کو, کسی کو بھی, میں چونکہ پارٹی کا لیڈر بھی ہوں, اس کے باوجود ایک انویسٹیگیشن کر رہے ہیں اور اس میں ایسی شفافیت ہے کہ انہوں نے میرے گھر پہ بھی کہا ہے آ کے کیا, اور اگر اوروں کو بھی کریں ہم سپورٹ کرتے ہیں تاکہ ایویڈنس کے ساتھ صحیح جو بھی قاتل ہیں ڈاکٹر عمران فاروق کے وہ سامنے آ جائیں. وہ اس طرح کی بھی بات کر سکتے تھے. تو جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ایک طرح کا الزام لگایا جا رہا ہے, میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کیا چیز ہے. پاکستان میں تو اس بلا کا نام اسٹیبلشمنٹ کا سنا جاتا ہے, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کیا ہے؟ اچھا, یہ میں ذرا چاہتا ہوں کہ ذرا اپڈیٹ بھی لے لیں. لندن میں ہمارے نمائندے مرتضیٰ علی شاہ صاحب, ذرا ہمیں مختصراً یہ بتائیے گا کہ آج ڈیوڈ کیمرون صاحب پاکستان آئے, الطاف حسین صاحب نے تقریر کی, برطانوی حکومت پر انہوں نے تنقید کی, اور ساتھ ہی ساتھ آج ایم کیو ایم نے کراچی میں جو برٹش کونسلیٹ ہے وہاں پر مظاہرہ بھی کیا, اس میں فیصل سبزواری صاحب بھی موجود تھے. تو اپڈیٹ کیا ہے آپ کے پاس, ڈاکٹر عمران فاروق کے مرڈر کیس کی اپڈیٹ کیا ہے؟ جی میر صاحب, الطاف حسین کا ریزائن کرنا, ریزگنیشن کو واپس لینا اور برطانیہ پہ الزام لگانا کہ وہ ان کے خلاف بہت بڑی سازش میں ملوث ہیں, ان کے خلاف ایفرٹس کی جا رہی ہیں کہ ڈاکٹر عمران فاروق کے قتل کیس کے حوالے سے انہیں فریم کیا جائے اور شاید ان کو ایلیمینیٹ کیا جائے, یا اس کی سازش ہو رہی ہے. اور اس کے کانسیکوینسز سے برطانیہ کو وارن کرنا ڈیفینیٹلی پرائم منسٹر ڈیوڈ کیمرون کے پاکستان کے وزٹ سے ٹائم کرتا ہے, اور یہ اچانک نہیں ہوا. آج سے چند دن پہلے الطاف حسین نے رابطہ کمیٹی کو بتایا تھا کہ جس طرح کی ٹریٹمنٹ متحدہ قومی موومنٹ کو برطانیہ میں ملنا شروع ہو گئی, اس طرح کی ٹریٹمنٹ کسی اور پاکستانی پولیٹیکل پارٹی کو اس طرح سے وچ ہنٹ نہیں کیا جا رہا. یہ سلولی اینڈ اسٹڈیلی وہ اس پریشر کو بلڈ اپ کر رہے تھے, اور آج جو انتہائی جو ان کی ہائی پروفائل جو انٹرونشن ہے الطاف حسین کی, جس میں انہوں نے برطانیہ کو ایک دم بہت سارے الزامات لگائے ہیں, برطانوی اسٹیبلشمنٹ پہ انہوں نے شک کا اظہار کیا ہے کہ جو ڈاکٹر عمران فاروق کا قتل
केस की जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है वो उसमें उनके खिलाफ प्लॉटिंग कर रहे हैं। इंटरनेशनल फोर्सेस की तरफ उन्होंने इंडिया दिया है। उन्होंने डायरेक्टली ये तो नहीं कहा कि बरतानिया डॉक्टर इमरान फारूक के कत्ल के पीछे है, लेकिन उसके इन्वेस्टिगेशन के हवाले से डेफिनेटली अल्ताफ हुसैन ने बहुत सख्त अल्फाज कहे और उन्होंने अपने शदीद गुस्से का इजहार भी किया कि करोड़ों लोगों के नुमाइंदे को जिस तरह उनके घर को रेड किया गया, ये भी बहुत अनप्रेसिडेंटेड है कि अल्ताफ हुसैन ने तस्लीम किया है कि उनके घर पे ही छापा पड़ा था। शायद इस तरह की डेवलपमेंट, इस तरह की अनप्रेसिडेंटेड डेवलपमेंट देखने में नहीं आई जिसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पहली बार 1-on-1 कन्फ्रंटेशन में चली गई है बरतानवी गवर्नमेंट से, यहाँ के एजेंसी से, यहाँ के इस्टेब्लिशमेंट से। लेकिन एक बात ये भी अब वाज़ेह हो गई है कि ये मर्डर इन्वेस्टिगेशन कहीं ना कहीं पहुँचेगी। ये सिंपली वो वाला केस अब नहीं लग रहा कि जिसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है या जिसके लिए कई दहाइयाँ गुजर जाती हैं और उस कत्ल का जो मिस्ट्री है वो रिजॉल्व नहीं होती। पुलिस कॉन्फिडेंट है, वो कहते हैं कि हमें लीड्स मिल रहे हैं, हमारे जितने भी रेड्स हुए हैं हम उसकी बेस पर सर्च कर रहे हैं। यहाँ के फॉरेन एंड कॉमनवेल्थ ऑफिस ने आज कैटेगोरिकली जियो न्यूज़ को बताया कि उनका इन्वेस्टिगेशन से कोई ताल्लुक नहीं है। उनका ये कहना है कि कराची कॉन्सुलेट के बाहर जो MQM ने मुजाहरे किए हैं उनको पता है, उनको डेफिनेटली कंसर्न है कि कॉन्सुलेट्स के बाहर मुजाहरे किए गए, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि मेट्रोपॉलिटन पुलिस बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, उनका बरतानवी हुकूमत से जो उससे बहुत बहुत शुक्रिया मुर्जा अली शाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। वक्फा लेना है जी, वक्फे के बाद हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। दोबारा जाएंगे फैसल सब्जवारी साहब के पास, वक्फे के बाद फिर आते हैं।